Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Sumaya Institute of Islamic Studies. I hope you all are fine. Alhamdulillah, I am also fine. Today I'm going to explain you about तख्ती नंबर 10 इख्फा. लास्ट क्लास में हम तख्ती नंबर 9 इजहार पढ़े थे और आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 10 इख्फा. तनवीन व नून साकिन का कायदा 2. जैसे कि मैंने तख्ती नंबर 9 इजहार में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया था कि तनवीन व नून साकिन के टोटल 4 कायदा है, जिसमें से पहला कायदा इजहार है, दूसरा इख्फा है, तीसरा इक़लाब है, चौथा इदग़ाम है. तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पहला वाला कायदा तो कंप्लीट कर चुके हैं इजहार, और आज हम पढ़ रहे हैं तख्ती नंबर 10 इख्फा तनवीन व नून साकिन का कायदा 2. सबसे पहले हम इस वाले पॉइंट को पढ़ेंगे. ये हमारा फर्स्ट पॉइंट रहेगा एंड हमारा सेकंड पॉइंट ये रहेगा. ओके. हरूफ इख्फा 15 है. ता, सा, जीम, दाल, दाल, जा, सीन, शीन, सौद, वौद, तो, वो, फा, क़ाफ, काफ. तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा आए तो नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना चाहिए. नोके ज़ुबान तालू से हटाकर जैसे उर्दू में पा खा के नून को पढ़ते हैं. इख्फा की मक़दार 1 अलिफ के बराबर है. तनवीन या नून साकिन के 4 कायदे हैं. बाकी 2 कायदे इक़लाब इदग़ाम का बयान तख्ती नंबर 23 तख्ती नंबर 24 में है. ये डेफिनेशन आपको अच्छे से बाय हार्ट करना है. ये डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लीजिए. अगर आप ये डेफिनेशन को याद नहीं करेंगे, हरूफ इख्फा के 15 लेटर्स को अच्छे से याद नहीं करेंगे, तो आपको इख्फा के क़ायदे मालूम करने में, समझने में प्रॉब्लम हो सकती है. सो इस डेफिनेशन में ये कह रहे हैं कि हरूफ इख्फा 15 है एंड तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा के ये 15 लेटर्स में से कोई एक भी लेटर वहाँ पर आ जाएगा तो हमें नाक में आवाज़ को छुपा कर पढ़ना है. इख्फा का मतलब है छुपाना. ओके. आवाज़ को हमें नाक में छुपा कर पढ़ना है. सो इख्फा की मक़दार 1 अलिफ के बराबर है. हमें हरूफ इख्फा को 1 अलिफ के बराबर अच्छे से खींच कर पढ़ना है. अब हम देखेंगे हरूफ इख्फा का कायदा कब, कैसे और कहाँ होता है. जैसे कि यहाँ डेफिनेशन में कह रहे हैं तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा आए तो. ओके. तनवीन किसे कहते हैं? 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश को तनवीन कहते हैं. और नून साकिन किसे कहते हैं? नून के ऊपर अगर जज़्म आ जाएगा तो ये नून साकिन बन जाएगा. हमें देखना है तनवीन और नून साकिन के बाद ये 15 लेटर्स में से कोई एक भी लेटर आ रहा है या नहीं आ रहा है. अगर कोई एक लेटर भी वहाँ पर आ जाएगा तो हम नाक में आवाज़ को छुपा कर पढ़ेंगे. जैसे कि यहाँ देखिए तमुदिरु, यहाँ पर आपको नून साकिन नज़र आ रहा होगा, राइट. नून साकिन के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ता आ रहा है और ता हुरूफ इख्फा में से है, तो हमें यहाँ पर आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना है. हमज़ा नून ज़बर अन होता है, बट नून साकिन के बाद यहाँ पर ता आया है, ता हुरूफ इख्फा में से है. तो यहाँ डेफिनेशन में ऑलरेडी मेंशन कर दिया है कि नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़िए. जैसे कि अगर हमज़ा नून ज़बर अन है, ये अगर हम इसको नाक में आवाज़ छुपाएंगे तो ये कुछ ऐसा इसका प्रोनाउंसिएशन निकलेगा. ओके. अब फिर से आप यहाँ पर देख सकते हो कि नून साकिन आ रहा है एंड नून साकिन के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ज़ाल आ रहा है और ज़ाल हरूफ इख्फा में से है. यहाँ पर भी तख्ती नंबर 10 हरूफ इख्फा का कायदा हो रहा है.
اوکے، تو آپ کو دیکھنا ہے کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد یہ 15 لیٹرز میں سے کوئی ایک بھی لیٹر وہاں پر آ جائے گا، تو آپ کو وہاں پر آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے. اور اگر آپ کو یہ حروف اخفا کے 15 لیٹرز اچھے سے یاد نہیں ہوں گے تو آپ قاعدہ نہیں معلوم کر پاؤ گے اور آپ کو بہت سارے مسٹیکس بھی آ سکتے ہیں. اب آپ یہاں پر نیکسٹ ورڈ میں دیکھ سکتے ہو کہ تنوین آ رہا ہے، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں. سو یہاں پر تنوین آ رہا ہے اور تنوین کے بعد کاف آ رہا ہے اور کاف حروف اخفا میں سے ہے. تو یہاں پر بھی ہم آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے، جیسے کہ روما کاتبین. میم 2 زبر من ہوتا ہے، بٹ تنوین کے بعد کاف آنے کی وجہ سے یہاں پر ہم ناک میں آواز کو چھپا رہے ہیں. سو یہ بن جائے گا من سے ما. اوکے، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر کوئی آپ سے کویشچن کرے گا کہ حروف اخفا کا قاعدہ کیسے اور ایکسپلین کریے، تو آپ کو سینٹینس فارم میں بھی قاعدہ ایکسپلین کرنے آنا چاہیے. تا میں ہو رہا ہے تختی نمبر 10 حروف اخفا کا قاعدہ. نون ساکن کے بعد تا آیا ہے، اسی لیے تا حروف اخفا میں سے ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. تموذر کراما کاتبین کنت ترابا یتیما فآوى ما دخله أنثى من شيء نارا ذات فلا تجد يوم ينفخ ما طغى عن ضيف ما ثقلت أنزلنا ينظرون. حمزہ نون زبر تا زبر تا تا. میم نون پیش مو تمو. ذال زیر ذی تموذی. رو پیش رو تموذر. کاف زیر کی. رو الف زبر رو کی رو. میم 2 زبر ما کی رو ما. کاف الف زبر کا کی رو ما کا. تا زیر تی کی رو ما کا تی. با یا زیر بی کی رو ما کا تی بی. نون زبر نا کراما کاتبین. کاف نون پیش کون تا پیش تو کنتو. تا پیش تو کنتو تو. رو الف زبر رو کنتو تو رو. با 2 زبر بن کنتو ترابا. یا زبر یا تا یا زیر تی یتی. میم 2 زبر ما یتیما. فا زبر فا یتیما فا. حمزہ کھڑا زبر آ یتیما فا آ. واو کھڑا زبر وا یتیما فا آ وا. میم نون زبر ما. دال زبر دا ما دا. خو زبر خو ما دا خو. لام زبر لا ما دخل. ہا الٹا پیش ہو ما دخلہ. حمزہ نون پیش اون. سا کھڑا زبر سا انثى. میم نون زیر میاں. شین یا زبر شی میاں شی. حمزہ 2 زیر ان میاں شی ان. نون الف زبر نا. رو 2 زبر را نارا. ذال الف زبر ذا نارا ذا. تا زبر تا نارا ذات. فا زبر فا. لام نون زبر لا فلا. تا زبر تا فلا تا. جیم زیر جی فلا تجی. دال زبر دا
فلن تجد. یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم. یا نون پیش یوں، یوم یوں. فا زبر فا، یوم یونفع. خا پیش خو، یوم ينفخ. میم نون زبر ما، طا زبر طا، ما طا. غین کھڑا زبر غا، ما طغا. عین نون زبر عا، ضاد یا زبر ضی، ضی. فا زیر فی، ضیفی. میم نون زبر ما، ثا زبر ثا، ما ثا. قاف پیش قو، ما ثقو. لام تا زبر لت، ما ثقلت. حمزہ نون زبر آ، زا لام زبر زل، زل. نون الف زبر نا، زلنا. یا نون زبر یا، وا پیش وو، ینظو. را واو پیش رو، ینظرو. نون زبر نا، ینظرون. آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہو کہ میں نے جہاں جہاں اسکوائر بنایا ہے وہاں پر تختی نمبر 10 حروف اخفا کا قاعدہ ہو رہا ہے. تنوین یا پھر نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 لیٹرز میں سے کوئی ایک لیٹر وہاں پر آ رہا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل سمیہ انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.